अस्सलाम वालेकुम हज़रात। आज हम पढ़ेंगे एक बहुत ही बेहतरीन नज़्म शाम। शफ़ीउद्दीन नैयर की ये नज़्म है। शफ़ीउद्दीन जो कि अलीगढ़ से ताल्लुक़ रखते थे। 7 साल की उम्र में इनके वालिद का जो है इंतकाल हो गया था, लेकिन इनकी जो वालिदा थी काफ़ी पढ़ी लिखी थी, तो उन्होंने इनको पढ़ाया और ये एक बड़े जो है शायर बनकर निखरे। शफ़ीउद्दीन नैयर, नैयर इनका तख़ल्लुस है। तख़ल्लुस क्या होता है? तख़ल्लुस वो लफ्ज़ होता है जिसमें जो शायर अपने नज़्म में, अपने शायरों में, शेरों में जिस शब्द को अपने लिए इस्तेमाल करते हैं उसको तख़ल्लुस कहा जाता है। तो इनका तख़ल्लुस नैयर है। आइए पढ़ते हैं इनकी नज़्म। एक बार हम इस नज़्म को पढ़ेंगे, उसके बाद जो है हम इसको आपको मीनिंग के साथ बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। शाम हुई शाम, सोने का वक्त आ गया, अंधेरा सा चारों तरफ छा गया। गया डूब पश्चिम में जब आफताब, उफ़क़ पर चमकने लगा महताब। परिंद आशियाने में जाने लगे, मवेशी भी जंगल से आने लगे। फलक पर सितारे चमकने लगे, जवाहर की सूरत दमकने लगे। है साफ साफ और निखरे हुए, हर एक सिमत मोती बिखरे हुए। चमकते भी हैं, झिलमिलाते भी हैं, तुम्हारे दिलों को लुभाते भी हैं। मुसाफिर ने खोली सरा में कमर, है परदेस में जो यही उसका घर। किसान अपनी खेती से फारिग हुए, उठा हल को कंधे पे घर को चले। हुआ इस तरह सारा बाजार बंद, के आंखें करे जैसे बीमार बंद। न आंधी न अब्र और न गर्दो गुबार, मज़ा देती है आसमां की बहार। गर्ज यह कि दुनिया में आई है शाम, खुदा ने अजब शे बनाई है शाम। आइए अब हम आपको बताते हैं आखिर क्या माने हैं इन अशआर के। हुई शाम, सोने का वक्त आ गया, अंधेरा सा चारों तरफ छा गया। पहले जब सन 2000 से पहले का जो वक्त था, जो ये 20वीं सदी थी, उस समय बिजली नहीं हुआ करती थी, तो शाम होते ही एक अंधेरा सा छा जाता था और जो है सब लोग अपने घरों को चले जाते थे। आपने देखा होगा कि गांव देहात में शाम होते ही बिल्कुल एक रात के जैसे, मान लीजिए बहुत ही ज़्यादा रात जो है फील होने लगती थी। हुई शाम, सोने का वक्त आ गया, अंधेरा सा चारों तरफ छा गया। गया डूब पश्चिम में जब आफताब, जब पश्चिम में आफताब यानी कि सूरज डूब गया, उफ़क़ पर चमकने लगा महताब। तो उफ़क़ क्या होता है आपको बता दें हम। उफ़क़ वो जगह होती है जहाँ पर ज़मीन और आसमान मिलते हैं, और महताब यानी कि चाँद जहाँ पर नज़र आता है। परिंद आशियाने में जाने लगे, परिंद अपने आशियाने यानी कि घोंसले में जाने लगे। मवेशी भी जंगल से आने लगे। मवेशी या इनके वो जानवर जो पालतू जानवर होते हैं, चौपाए होते हैं, जो चारा खाते हैं। मवेशी जैसे भेड़, बकरी, गाय वगैरह। तो मवेशी भी जंगल से आने लगे। फलक पर सितारे चमकने लगे, जवाहर की सूरत दमकने लगे। फलक यानी कि आसमान पर सितारे चमकने लगे, और जवाहर की सूरत यानी कि जवाहर कीमती पत्थर, जवाहर की सूरत दमकने लगे। है साफ साफ और निखरे हुए, जो सितारे हैं साफ साफ हैं और निखरे हुए हैं, हर एक सिमत मोती से बिखरे हुए। इसमें शफ़ीउद्दीन नैयर जो हैं सितारों की खूबसूरती को बयान कर रहे हैं। है सब साफ साफ और निखरे हुए, हर एक सिमत मोती से बिखरे हुए। चमकते भी हैं, झिलमिलाते भी हैं, तुम्हारे दिलों को लुभाते भी हैं। तो क्या होता है, जो स्टार्स होते हैं, जो तारे होते हैं, सितारे होते हैं, वो चमकते भी हैं और झिलमिलाते भी हैं, मतलब चमक पैदा करते हैं। तुम्हारे दिलों को लुभाते भी हैं यानी कि एंटरटेन करते हैं, उनको देखकर अलग ही मज़ा आता है। बच्चे अक्सर जो है सितारों को देखकर जो है खुश होते हैं। चमकते भी हैं, झिलमिलाते भी हैं, तुम्हारे दिलों को लुभाते भी हैं। मुसाफिर ने खोली सरा में कमर, मुसाफिर ने खोली सरा में कमर। सरा क्या होती है? सरा बोलते हैं एक ठहरने की जगह को, जैसे आपने सुना होगा सराय काले खास, सराय रोहल्ला। तो सराय वो जगह कही जाती थी जहाँ पर मुसाफिर ठहरा करते थे। मुसाफिर ने खोली सरा में कमर, है परदेस में जो यही उसका घर। जो मुसाफिर होता है जहाँ पे वो रास्ते से गुजर रहा होता है, तो शाम होते ही जहाँ पे उसको अब ठहरना है, उस जगह को कहा जा रहा है परदेस में जो यही उसका घर, यानी कि अब उसे परदेस में उसी जगह उस मुसाफिर को रुकना है। किसान अपनी खेती से फारिग हुए, उठा हल को कंधे पे घर को चले।
ہوا اس طرح سارا بازار بند کہ آنکھیں کرے جیسے بیمار بند. تو شفیع الدین کہتے ہیں اس اشعار میں ہوا اس طرح بازار بند، اس طرح سے بازار جو مارکیٹ ہے جو گاؤں دیہات کی ہوا کرتی تھی، شام ہوتے ہی بازار بند ہو گیا کہ آنکھیں کرے جیسے بیمار بند. یعنی کہ یہاں پہ جو آنکھیں بند کرنے سے جو ہے موت آ جانے سے جو ہے اس کا مراد ہے. تو جس طرح سے جو بیمار ہے وہ جو ہے اس دنیا سے چلا جاتا ہے. نہ آندھی نہ ابر اور نہ گرد و غبار. تو شفیع الدین کہتے ہیں نہ آندھی نہ اب، نہ آندھی ہے نہ ابر ہے، ابر یعنی کہ بادل، نہ گرد و غبار، نہ گرد ہے دھول مٹی، نہ غبار، ٹھیک ہے، دھول جو ہوتے ہیں اس کو. نہ آندھی نہ ابر نہ گرد و غبار، مزہ دیتی ہے آسماں کی بہار. غرض یہ ہے کہ دنیا میں آئی ہے شام، خدا نے عجب شے بنائی ہے شام. تو یہ جو تھی نظم تھی، بہت ہی بہترین اشعار تھے شفیع الدین نیر کے، جو کہ علی گڑھ میں پڑھے. ان کی والدہ پڑھی لکھی تھیں اور والد کے کم عمر میں انتقال ہونے کے باوجود انہوں نے جو ہے بہتر تعلیم حاصل کی اور ایک بڑے شاعر بن کر ابھرے. افق کہتے ہیں آسمان کا کنارہ جہاں زمین اور آسمان ملتے ہیں. کچھ لفظ و معنی دیکھ لیتے ہیں. آفتاب یعنی کہ سورج، مہتاب چاند ہوتا ہے، پرند چڑیا اڑنے والے جانور، آشیانہ گھونسلہ مویشی پالتو جانور، چار پیروں والے جانور جیسے گائے بیل جو چارہ کھاتے ہیں، فلک آسمان، جواہر جوہر کی جمع یعنی کہ قیمتی پتھر، سمت بولتے ہیں ڈائریکشن کو، طرف کو، سرائے ٹھہرنے کی جگہ، فارغ ہونا کسی کام کو پورا کر دینا، خالی ہو جانا، حل ایک اوزار جو کسان یوز کرتے. ابر بادل، گرد دھول، غبار دھول، خاص کر دھول جو ہوا میں اڑ رہی ہو، شے یعنی کہ چیز. تو یہ جو ہے کچھ شبد تھے، کچھ الفاظ معنی تھے. نظم شام ہونے کی کون سی نشانیاں ہیں؟ شاعر نے ستاروں کی تعریف کس شعر میں کی ہے؟ تو ہم نے آپ کو سارے بتا دیے ہیں. شام ہونے پر مسافر کیا کرتے ہیں؟ ٹھہر جاتے ہیں. آئیے ان مصروں کو پورا کرتے ہیں. تو گیا ڈوب پچھم میں جب آفتاب، مویشی بھی جنگل سے آنے لگے، ہر ایک سمت موتی ہے بکھرے ہوئے، ہر ایک سمت موتی سے بکھرے ہوئے تمہارے دلوں کو لبھاتے بھی ہیں. کسان اپنی کھیتی سے فارغ ہوئے، نہ آندھی نہ ابر نہ گرد و غبار. تو یہ جو ہے سارے کچھ فل ان دا بلینکس تھے. اور آئیے کچھ صحیح اور غلط پر نشان لگاتے ہیں. صبح کو سونے کا وقت ہوتا ہے، بالکل غلط ہے. صبح کو اکثر ہمیں جو ہے جلدی اٹھنا چاہیے، اور صبح کا جو وقت ہوتا ہے وہ محنت کرنے کا، کامیابی کامرانی کا وقت ہوتا ہے. صبح کو کی گئی محنت جو ہے اکثر کامیابی دیتی ہے. شام کو آسمان پر ستارے چمکنے لگتے ہیں، یہ بھی بالکل صحیح ہے. تو صبح سونے کا وقت ہوتا ہے، یہ غلط واقعہ ہو جائے گا. رات کو بازار کھلا رہتا ہے. اب بچے آج کل تو سوچیں گے، وہ تو ہاں ہی اس کو یس کر دیں گے کہ ہاں رات کو بازار کھلا رہتا ہے، لیکن اس نظم میں اس کو جو ہے یہ غلط ہے. تو رات کو جو ہے بازار بند ہو جاتا ہے. شام کو آفتاب پچھم میں ڈوبتا ہے، یہ بالکل صحیح جملہ ہے. تو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں.